अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहर नशीन पे तशरीफ फरमा बॉम्बे से आए हुए हमारे मेहमान जनाब वारिस पठान साहब, साबिक एमएलए, जनाब यासिर अरफात साहब, इंचार्ज याफतुल्लाह असम अली कॉन्स्टिट्यूंसी, और तमाम कारपोरेटर्स, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन और दीगर कायदीन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों और सफर पर बैठकर सुनने वाली मेरी इज्जत माँ और बहनों, जो कि वक्त की कमी है तो इंशाल्लाह जो भी है सीधे बात करूंगा। आपसे यही कहना चाहता हूँ कि 30 नवंबर को आपका हमारा एक इम्तिहान का दिन है। आप अपना कीमती वोट मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के हक में दीजिए। मजलिस का निशान पतंग है और पतंग 1 नंबर बटन पे है। आज तो माहौल ये ऐसा हो गया है कि कई उम्मीदवार न सिर्फ मैदान में उतरे हैं बल्कि अपने वोटर को डरा रहे हैं। अब आप बोलेंगे वोटर को किस तरीके से डरा रहे हैं? वोटर को इस तरीके से डरा रहे हैं कि भाई उस दिन पोलिंग को निकलेंगे तो पुलिस फलाना कर देगी, ऐसा कर देगी, वैसा कर देगी। तो पहली चीज है, लोगों को ये सोचना चाहिए, अरे पुलिस हमारी निगरानी को है और पुलिस का आज का काम फ्रेंडली पुलिस है। उन्होंने आप वोट डालने को जा रहे हैं तो खुदा ना खास्ता कहीं को आपको डिस्टर्ब करेंगे। और उसके अलावा ये मैं बताना चाहता हूँ, अरे बाबा हमारी जो फॉर्म है कोई मशीन के बच्चे नहीं है कि तुम डरा देंगे तो डर जाएंगे। अरे बचपने में ये बातें होती थी, ये यही होती थी कि भाई पुलिस आगे भाग जाओ। अब कोई डरने वाले नहीं है, पुलिस खुद फ्रेंडली पुलिस है, उल्टा पुलिस सपोर्ट करके पुलिंग कराएगी। और मैं आपको कह देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अभी अल्लाह की फजल से आपका भाई जिंदा है, नाजायज किसी को तकलीफ होने नहीं देगा। मैं भी फ्री रहूंगा, यासिर अरफात साहब भी रहेंगे, हमारे पूरे कारपोरेटर भी रहेंगे। अब ये बात छोड़ दो बाबा, एक जमाने से बेवा का बकवा बकते चले जाए, मेरा सुहाग लुट गया, मेरा सुहाग लुट गया। अरे पिछले 20-22 साल से सुहाग लुट गया, सुहाग लुट गया, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। अरे कब तक रोएंगे भाई? हम हमारे बचपने में सुनते थे कि बड़े लोग बोलते थे कि बेवाओं का रोना छोड़ो बाबा, अरे अब ये रोना छोड़ दो। अब हमको मालूम है हमारी कौम जान चुकी है, क्योंकि हम देख रहे हैं हमारा सीधा मुकाबला बीजेपी से है। कई लोग बीजेपी की मदद करने को यहाँ गए। बड़े बड़े बातें करने वालों को मैं एक चीज कहना चाहता हूँ, इतनी बातें कर रहे थे ना, बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, अरे तुमने दम था तो तुम जाके राजा सिंह के सामने मुकाबला करना था, यहाँ आके क्यों गुमराह कर रहे हैं? और ऐसा कर रहे हैं कि एक साहब आज मुझे बोले मेरा भाई बहुत हो गया, जो चंदे का धंधा है उसके बारे में बोलो, तो मैं नहीं बोलना चाहता। जो चंदा लेते हैं, जो धंधा करते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर आदमी चंदे का धंधा करता है, कुछ मखसूस लोग चंदे का धंधा करते हैं। मुझे अफसोस इस बात का है, चंदे का धंधा कर लो, वो अपना धंधा है, तुम जानो, तुम्हारा ईमान जानो। मगर आप जो हमारी माँ बहनों को रील बनाकर, वीडियो लेकर जिस तरीके से तुम जलील करते हो, उससे हमको ऑब्जेक्शन है, हमको बिल्कुल ऑब्जेक्शन। उसकी वजह है, अगर कोई फर्ज करो किसी की मदद करता है तो वो बंद मुट्ठी खामोश से मदद करना, तुम तो वो करते ही नहीं हो, खाली तुम यही कहते हो कि मुझे चंदे के लिए फलाना। अरे ढूंढते रहते हो बाबा, तुम हमको मालूम है कि किसको पकड़ के लेके आए, शूटिंग करे और अपना काम करे और अपना धंधा निकाल ले। अगर तुम वाकई सच्चे हो तो मैं इस प्लेटफॉर्म से तुमको चैलेंज कर रहा हूँ, अब तक तुम कितनों को चंदे से तुम इलाज कराए हैं, उसको तुम व्हाइट पेपर जारी करो और पब्लिक को बताओ, अवाम को बताओ। और इस अवाम में से या ना तो याकुब असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी में से 5 लोगों को जिम्मेदार बनाओ, उनकी कमेटी बनाओ और बताओ तुम चंदा कितना वसूल करे और तुम कितना खा गए, ये बताओ। तुम ये नहीं बताएंगे, खाली लोगों को जलील करेंगे। तो मैं आपसे दरखास्त करना चाहता हूँ, वो ये है कि आप अब समझ जाइए, इलेक्शन भी लड़ रहे तो चंदे पे लड़ते थे। ये लो, एक जना चड्डी दे दिया, एक जना पैंट दे दिया, बाबा नए नए शेरवानियां कहां से आ रहे, उसका भी तो पता बताओ। नई शेरवानी का पता नहीं बताते, अंदर की चड्डी का और इनका सब बताते रहे। ये सब बहुत हो गया, अब आप बेफिक्र रहो। ये जो दाल के खास तौर से बीजेपी के एजेंट बन के तुम आते हो, पैसे किससे कितना लिए जरा बता दो तुम, वो तो नहीं बता सकते, खाली बातें करते हैं। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ,
متحد رہنے کی ضرورت ہے. ایسے لوگ آئیں گے. میں کہتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے, جیسا وجاہت صاحب نے کہا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خدمت کا جذبہ رکھا تھا. بے شک نیلوفر ہاسپٹل میں میرا ایک آدمی ہمیشہ رہتا ہے. جتنے لوگ پریشان ہوتے ہیں, علاج کراتے, ہم کبھی اس کی فوٹو نہیں ڈالتے. جس کا علاج کراتے اس کی فوٹو نہیں ڈالتے. ہم یہ سوچتے ہیں کہ جو مجبور انسان ہے اس کی فوٹو نہیں ڈالنا بلکہ اس کا علاج کرانا. آج میں اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں, ابھی بھی اللہ کا کرم ہے, آپ کے بھائی کی اتنی ہی عزت ہے. کوئی اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر کسی کا بچہ بیمار ہے یا کوئی میری ماں بہن بیمار ہے تو آپ آ جائیے, خادم اسی طریقے سے سروس دے گا. اور مذاق اڑاتے لوگوں کا, سامنے بٹھا کے یہ کینسر کا پیشنٹ تھا, ارے بھائی کیا ہے, ارے تم اللہ سے ڈرو. اگر کسی کو بیماری آتی ہے تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں. تو میں کہنا چاہتا ہوں بے شک الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر ایک کو صحت کے ساتھ رکھے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی بھی کسی کو مضر بیماری آ جاتی ہے تو آپ رجوع ہوئیے, آپ کے بھائی سے رجوع ہوئیے, بغیر کسی کو بتائے کہ MNJ کینسر ہاسپٹل میں پورے کا پورا مکمل علاج کراؤں گا اور میرا ایک آدمی ٹھہر کر علاج کرائیں گا. آپ جا کے کسی سے بھی پوچھئے, کافی لوگ یہاں پر آئے تھے, ارے تم کیا ہاسپٹل کی بات کرتے ہو, آپ جاؤ جعفر حسین معراج کا نام دیکھو اور آپ اسمبلی کے اسپیچز اٹھا کے دیکھو. اگر میں نے بات کیا ہے تو میری قوم و ملت کے بارے میں بات کیا ہے, میں نے اگر بات کیا ہے تو اپنے بھائیوں کے بارے میں بات کیا ہے, میں نے اگر بات کیا ہے تو اہل کے میدان میں بات کیا ہے, میں نے جب بھی بات کرا ہے ہاسپٹلوں کے بارے میں بات کیا ہے. آج اللہ کا کرم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کینسر ہاسپٹل کے اندر 4.5 ایکڑ مجلس کی نمائندگی پہ زمین مل کے ایک بہت بڑا 140 کروڑ کا ایکسٹرا دواخانہ بنایا گیا ہے اور نیلوفر کو بھی ایکسٹینڈ کیا گیا ہے. تمام دواخانے ہیں, سب کا سب کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ یا خود پورے میں بھی لے کے آئیں گے. اور آج میں عرفات صاحب کے سامنے کہہ رہا تھا انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے یہاں 13 ہائی اسکول گورنمنٹ کے ہے نام پلیے یاقوت پورہ اسمبلی کانسٹیٹنسی میں, اور 53 پرائمری اسکول گورنمنٹ کے ہے. میں آہستہ آہستہ ایک ایک اسکول کو اڈاپٹ کروں گا اور اس کا انفراسٹرکچر ٹھیک کر کے ہمارے بستی کے بچوں کو پڑھا کے بتاؤں گا. ٹیچرز نہیں رہیں گے تو اپنی تنخواہ پہ ٹیچرز رکھوں گا. اگر انفراسٹرکچر صحیح نہیں رہے گا, میں میرے ساتھیاں مل کے بلڈنگ کو ٹھیک کریں گے اور پڑھا کے بتائیں گے. ارے ٹھیک نہیں مانگیں گے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر دے گا تو قوم کی خدمت کے لیے خرچ کریں گے. ارے چندے کا عالم تو یہ ہے, نہ زکات کے پیسے دیکھ رہے نہ کسی کے پیسے دیکھ رہے, صرف اور صرف چندہ مانگتے چلے جا رہے ہیں. اور آج کہہ رہے ہیں میرے کو فلانا چندے میں آیا, فلانا چندے میں آیا. ارے چندہ لے لے کے تو تمہاری یہ حالت ہو گئی. اب اللہ کے فضل و کرم سے وقت اور حالات کو سمجھیے. یہ لوگ ووٹ ڈیوائیڈ کرنے کو آ رہے ہیں, آپ اپنا ووٹ ڈیوائیڈ ہونے مت دیجیے. میں جانتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجلس اتحاد المسلمین کی یہاں سے ایک بہت بڑی کامیابی دینے والا ہے. مجھے اللہ کے فضل سے بھروسہ ہے, اللہ اس کے رسول کے صدقے میں جب رزلٹ نکلے گا 3 تاریخ کو میں بتا دوں گا انشاءاللہ العزیز. چونکہ میں کافی دن سے گلیوں میں گھوم رہا ہوں, جو لوگوں کی محبت دیکھ رہا ہوں, جو خادم کو پہچان رہے ہیں, ان سب کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں کا جو تھوڑے بہت مسئلے ہیں, یہاں پہ رین بازار چمن کا پارک ہے, اس میں ایک اوپن جم کی ضرورت ہے. انشاءاللہ صحت کے میدان میں اوپن جم دلانا آپ کے خادم کا کام ہے, اور ضرور بضرور دلا کر رہوں گا کہ ادھر سویٹ سے رین بازار کراس روڈ کی روڈ پینڈنگ ہے, انشاءاللہ وہ بھی کام کرا کے دیتا ہوں. اور ایک شہر حیدرآباد میں یاقوت پورہ بلکہ نہیں, پورے حیدرآباد میں ایک بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے, وہ آپ کی کچرا کنڈی گاربیج بن کا. گاربیج کے اندر کیا ہو گیا, حکومت بغیر کوئی پلان کرے کہ GHMC پورے کے پورے بن فری سٹی بول کر دی اور پورے کچرے کے ڈبے ہٹا دی. پہلے ڈمپر بن رہتا تھا, اس کو ڈمپر پلیسر آ کے اٹھاتا تھا, لے کے جاتا تھا. اب کہیں بھی دیکھو تو اوپن پوائنٹس بن گئے. اوپن پوائنٹس بننے کی طرف سے پورے کے پورے
जितने हैं रोड पे फैल जा रही हैं, इसका भी मसला जरूर उठाऊंगा। इसको किस तरीके से हल करना है वो भी पूरा मैं हल करा कर दूंगा, क्योंकि वक्त नहीं है। आज बोलना बहुत चाहता था मगर क्या करूं, मगर इंशाअल्लाह ताला आपका भाई जब तक है बोलते रहेगा और इतना बोलेगा इंशाअल्लाह ताला 30 तारीख को आप देख लीजिए, उसके बाद जो होता सबको मैं देख लूंगा और याकूब को कभी शर्मिंदा नहीं करूंगा, कभी शर्मिंदा नहीं करूंगा। पतंग पे बटन दबाइए, 30 नवंबर को अपना कीमती और मजलिस के हक में दीजिए। मजलिस का निशान पतंग है, 1 नंबर पे बटन है। बहुत बहुत शुक्रिया।